कारी साहब ने फिर पढ़ना ते कुरान ते मोती परोदे ने। कारी साहब पढ़िया करते सन वाज़कुर फिल किताब मरियम। बोलोगे तो सुनावागा, नहीं तो मेरा जोर लगना है, मैं इंज नहीं सुनावागा। वाज़कुर फिल किताब मरियम। दोवें हाथ चुक के गज के आखो सुभान अल्लाह। मरियम इंतबज़त मिन अहलिहा मकान शर्क़िया फत्तख़ज़त मिन दूनिहिम हिजाबा फ़अरसलना इलैहा रूहना फ़तमस्सल लहा बशरन सविय्या। क़ालत इन्नी अऊज़ु बिर्रहमान मिनका इन कुन्ता तक़िया। क़ाल इन्नमा। वाह इब्राहिम मस्जिद वाले हो, अल्लाह तुहानू सलामत रखे, अल्लाह तुहानू बरकतां दे, अल्लाह तुहानू इन्ना रिज़्क़े हलाल दे जिवें समंदरां च पानी है। कैसे कुरान दे परवाने हो, कैसे सोने नबी दे दीवाने हो, कुरान ते तड़पण वाले हो ते नबी दी शान ते झूमन वाले हो। कारी साहब पढ़िया करदे सन क़ाल इन्नमा अना रसूल रब्बिक लिअहबलकी गुलामा ज़किया। कारी साहब पढ़िया करदे सन नून वल क़लमि वमा यस्तुरून मा बिनिअमति रब्बिका बिमजनून व इन्ना लका लाजरन गैर ममनून व इन्नका लाला बाकरी साहब लाला खुलुकिन अज़ीम। कारी साहब पढ़िया करते सन ना, फरमाया मौला करीम ने वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ਇਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਇੰਜ ਕਰਨੇ फैसलाबादी हो। कारी साहब का ही कलाम कारी साहब अपनी जिंदगी के अंदर सुना गए। अज मैं उन्होंने रूहानी बेटा होने के नाते उन्होंने शहर फैसलाबाद के अंदर इन मुहब्बत इजहार करना चाहना। कारी साहब पढ़िया करते सन आप नबी रहमत रहमत क्या कहने। माशाल्लाह माशाल्लाह। आप नबी रहमत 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 क्या कहने। आप नबी रहमत रहमत क्या कहने। इज्जत व अज़मत क्या कहने। इज्जत व अज़मत क्या कहने। इज्जत व अज़मत क्या कहने। सरा रफ़अत दर्जत क्या कहने। आप नबी और रहमत रहमत क्या कहने। कंधे पे यतीम बिठा कर धीमी धीमी चाल चले। कंधे पे यतीम बिठा कर धीमी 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 चाल चले। माशा अल्लाह सुबहान अल्लाह माशा अल्लाह सुबहान अल्लाह माशा अल्लाह। जरा तुसी भी सारे कहो ना मेरे नाल नाल माशा अल्लाह सुबहान अल्लाह। बोलो बोलो माशा अल्लाह। बत्ती गई है तुहाडी नहीं जानी चाहिए, वापटा दी जानी चाहिए। सारे मुहब्बत नाल बोलो जरा माशा अल्लाह सुबहान अल्लाह। अच्छा भी मेरी आवाज आ रही है?
تے تہاڈی کیوں نہیں آ رہی؟ سارے بولو ماشاء اللہ سبحان اللہ، سارے سارے سارے، او ماشاء اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ اللہ میرے حاجی عبدالقدوس دے گلشن نو انجی آباد رکھی، اللہ میرے حاجی عبدالقدوس دی اس مسجد نو قیامت دی دیوارہ تک آباد رکھی، ماشاء اللہ سبحان اللہ۔ بولو بولو ماشاء اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ۔ سراپا رحمت کیا کہنے آپ نبی الرحمت، رحمت کیا کہنے آپ نبی الرحمت، رحمت کیا کہنے۔ اور بڑا ہی پیارا جملہ ہے، بڑا ہی پیارا جملہ ہے۔ میں دعا کراں گا اللہ سونیا جڑا بندہ یہ جملہ سن کے صرف تینوں راضی کرن واسطے گج کے آکھے سبحان اللہ، اللہ انہوں پاک پیغمبر دے ہتھوں حوضے کوثر دا پانی نصیب کر دے۔ بڑا ہی پیارا جملہ، چند کھجوریں رکھے نبی 1400 اصحابہ تھے، چند کھجوریں رکھے نبی 1400 صحابہ تھے، 1400 اصحابہ تھے، لگ گئے ڈھیر کھجوروں کے، فیصلہ بادیو، لگ گئے ڈھیر کھجوروں کے، رزق میں برکت کیا کہنے آپ نبی الرحمت، رحمت کیا کہنے۔ بڑا پیارا جملہ قاری صاحب لے گئے، فرماندے نے الحمد سے لے کر والناس تلک عظمت نبی ہویدا ہے، الحمد سے لے کر والناس تلک نعت نبی ہویدا ہے، عظمت نبی ہویدا ہے، شان نبی ہویدا ہے، طرز تکلم کیا کہنے، طرز تکلم کیا کہنے، قاری کی نعت کے کیا کہنے، آپ نبی الرحمت، رحمت کیا کہنے۔